अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टार्ट टेक विद उमैर। अभी जो मैंने वीडियोस लगाई हैं वो सिर्फ माइक्रो वर्कर्स के बारे में थी, यानी कि वो ऐसे काम, माइक्रो मीन छोटा होता है, ऐसे काम जो छोटे छोटे काम हैं जो आप करके पैसा कमा सकते। लेकिन अभी बहुत सी वीडियोस आ रही हैं। मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको स्किल सिखाऊंगी, तो मैंने आपको स्किल सिखानी है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप मेरे वीडियोस पे आएँ, उनको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके और आप उससे फ़ायदा उठाएं। लेकिन अभी ये है कि चूंकि अभी आप लोग स्किल नहीं सीख रहे, इसलिए मैं चाह रही थी कि कोई ना कोई काम करते रहें, इसलिए मैंने आपको ये काम बताए हैं जो आप वेबसाइट्स देखें और उस पर अपना अकाउंट बनाएं और काम करना शुरू करें। अब जो बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल होगा कि फ्रीलांसिंग क्या है, डिजिटल मार्केटिंग क्या है, ये कौन सी स्किल्स हैं जो हमें बताई जा रही हैं, कौन से प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जिसपे हम काम कर सकते हैं और ये चीज़ें हमारे काम आए। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि बहुत से ऐसे वेबसाइट्स हैं, बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो काम देते हैं। दुनिया जो है वो आपको पता है एक ग्लोबल विलेज के तौर पर सामने आ चुकी है, जिसकी वजह से लोग जो है अमेरिका में बैठे, यूरोप में बैठे, जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। अब बहुत से मुल्कों के लोग जो है वो हायर करते हैं दूसरे लोगों को, ताकि लोग जो है वो अपना काम कर सके। जो स्किल्ड लोग हैं उनको हायर किया जाता है ताकि वो दूसरे लोगों का काम कर सकें। ऐसे बहुत से प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं, जैसे फाइवर है, अपवर्क है, वर्कचेस.com है, peoplepower.com है, freelancer.com है, guru.com है। ये सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहां पर ऐसे लोगों को हायर किया जाता है जो कि स्किल्ड हो। डिफरेंट किस्म की स्किल्स हो सकती हैं, जैसे कंटेंट राइटिंग है, वीडियो एडिटिंग है, ब्लॉग्स राइटिंग है, आपके और भी बहुत सी ऐसी चीजें, ग्राफिक डिजाइनर है, ऐसी चीजें बहुत ज्यादा है जो कि ऐसे बहुत से काम है जो कि आप कर सकते हैं अगर आप स्किल्ड हो। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आपके पास कोई ना कोई स्किल हो, क्योंकि आज का दौर जो है वो बहुत आगे बढ़ चुका है, दुनिया जो है बहुत तेजी से तरक्की कर रही है, तो हमें भी उसके शाना बशाना जो है चलना है। इसके लिए जरूरी है हमारे यंगस्टर्स जो हैं वो स्किल सीखें ताकि वो तरक्की कर सके। अब ये है कि पाकिस्तान जो है वो सब मुल्कों से पीछे जा रहा है, वो इसकी वजह यही है कि हमारे मुल्क में जो नौजवान तबका है वो हुनरमंद नहीं है। कोई भी हुनर जो है, किसी भी किस्म का हुनर लोगों को आना चाहिए। अब जैसे आप नेट पे चलाते हैं, आपके पास इंटरनेट पैकेजेस मौजूद होते हैं, लेकिन आप लोग क्या करते हैं, सारी सारी रात, सारा सारा दिन बैठे यूट्यूब पे दूसरे लोगों के व्लॉग्स, फिल्में, ड्रामे बने देखते रहते हैं। इससे आपको कोई फायदा हासिल नहीं होता और ना ही हमारा मुल्क जो है वो आगे तरक्की करता है। हमारे मुल्क को तरक्की करने के लिए और हमें इन चीजों से, ये इंटरनेट जैसी सहूलत से फायदा उठाने के लिए जरूरी है कि हमारे पास कोई ना कोई ऐसी स्किल मौजूद हो। इन चीजों के लिए जरूरी है कि आपके पास कुछ ऐसी चीजें मौजूद हो जो कि इनका स्किल सीखने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। मिसाल के तौर पर एक अदर लैपटॉप, कंप्यूटर, टैब, इनमें से कोई भी चीज आपके पास होनी चाहिए। एक अच्छी रफ्तार का नेट होना चाहिए और आपके पास स्किल होनी चाहिए। अगर ये तीन चीजें आपके पास मौजूद हैं तो दुनिया की कोई ताकत जो है वो आपको तरक्की करने से नहीं रोक सकती। आप लोग तरक्की किस तरह से कर सकते हैं? अब भाई हमारे पास हमारा फोकस क्या होता है, हम फटाफट जाके हम क्या करते हैं, हम फटाफट जाते हैं जी, हम लोग guru.com पे, क्या इसको कहते हैं जी, fiverr.com पे जाके हम अकाउंट बना लेते हैं, लेकिन हमारे पास कोई ऐसी स्किल मौजूद ही नहीं होती जिससे हमें काम मिल सके। हम 1 माह 2 माह वहां पे रहते हैं और फिर कहते हैं जी हमारे पास तो कोई, हमसे कोई कांटेक्ट ही नहीं करता, हमें कोई काम नहीं मिलता। उसकी बेसिक रीजन क्या है? उसकी बेसिक रीजन ये है कि हमारे पास खुद कोई काम नहीं होता, यानी हमें कोई काम आता ही नहीं, हम स्किल्ड नहीं है। आप किसी शख्स का दिमाग खराब है कि वो यूरोप, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे मुल्क में बैठा हो और पाकिस्तान में आप जैसे या हम जैसे नॉन क्वालिफाइड पर्सन से कहे कि मेरी वीडियो बना दो, या उसे कहे मुझे कंटेंट लिख दो, या कहे जी ब्लॉग राइटिंग कर दो, या डिजिटल मार्केटिंग में आ जाओ। ये सारी चीजें उसका दिमाग खराब नहीं होगा कि वो हमसे ये फरमाइश करे। इन सब चीजों के लिए हमें स्किल्ड होना पड़ेगा, यानी हमें काम आना चाहिए। इन सारे कामों पर जाने के लिए हमें सबसे पहले स्किल्ड होना पड़ेगा। इसीलिए मैं अपनी वीडियोस जो है वो किसी ना किसी स्किल के बारे में बनाना चाहती हूँ और इस सब के लिए जरूरी है कि आप मेरे वीडियोस में आए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक वीडियो पहुंच सके और हम लोग जो है ज्यादा से ज्यादा जो है वो फायदा उठाकर अपने इनकम में इजाफा कर सके और अपने मुल्क को तरक्की दे सके। अभी मैं बहुत सी ऐसे आइडियाज हैं जो मेरे पास मौजूद हैं। अगर आप लोग पहुंचते हैं मेरे चैनल पर, उसको सब्सक्राइब करते हैं, तो नेक्स्ट वीडियोस जो है मैं वीडियो एडिटिंग के बारे में शुरू करूंगी। हमारे पास फिल्मोरा है, काइनमास्टर है, कैमटेसिया है। इसके अलावा हमारे पास जो है वो सबसे अच्छा जो है एडोबी की सहूलत मौजूद है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको सिखाई जाएंगी।
اگر آپ لوگ اس سائٹ پر اگر آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کر لیتے ہیں جلدی سے جلدی، پھر میں ان چیزوں کی طرف آ جاؤں گی۔ ابھی بہت سے ایسے کام ہیں جو ہم کر سکتے ہیں۔ ہم نے اپ ورک پہ کام کرنا ہے کہ اپ ورک پہ اکاؤنٹ کیسے بنایا جاتا ہے، کیا کیا چیزیں ضروری ہوتی ہیں اور ہم نے اس پر کیسے کام کرنا ہے، فائور پہ کیسے اکاؤنٹ بناتے ہیں، وہاں پہ ہم کام کیسے ملے گا ہمیں۔ guru.com ہے ہمارا، فری لانسنگ ہے ہمارے پاس، workchess.com ہے، پیپل پر یہ ایسے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پر ہم آسانی سے اپنا اکاؤنٹ بنا کر اپنی سروسز جو ہے وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جیسے ڈیجیٹل مارکیٹ میں اگر ہم بہت زیادہ اچھا لکھنا شروع ہو جاتے ہیں، جیسے کنٹینٹ رائٹنگ میں بہت اچھے ہیں ہم بلاگر، ہم بہت اچھے رائٹر ہیں، تو ہم ویب سائٹ بنا کر اس سے پیسہ کما سکتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ ہم کس طرف آنا چاہتے ہیں۔ گرافک ڈیزائنر کو آپ لوگ لے لیں، گرافک ڈیزائنر کتنا اچھا کماتے ہیں، وہ کتنا اچھا کما سکتے ہیں۔ اگر کوئی اسکلڈ پرسن ہے، اگر کوئی گرافک ڈیزائنر ہے یا کسی کو ڈرائنگ کسی کی بہت اچھی ہے، وہ اس فیلڈ میں آ سکتا ہے، وہ گرافک ڈیزائننگ کو سیکھے، گرافک ڈیزائننگ کو سیکھے اور اس کے بعد وہ اپنا اکاؤنٹ بنائے کسی بھی پلیٹ فارم پر، وہاں پر جو جا کر لوگوں کو بتائے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے یہ ہوگا کہ لوگ آپ کو ہائر کریں گے اور آپ کی انکم میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے اگر آپ لوگ گرافک ڈیزائنر میں اچھے ہیں تو آپ کسی بھی کوئی بھی بک اٹھا کے دیکھ لیں، اس کا جو فرنٹ پیج جو بھی ڈیزائننگ ہوتی ہے وہ گرافک ڈیزائننگ میں آتی ہے، وہ آپ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں۔ آپ کسی بھی قسم کا اس میں کام کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو گرافک ڈیزائننگ آتی ہے تو آپ کسی بھی یہ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس ویڈیو ایڈیٹنگ کا کام۔ ابھی آپ لوگوں نے دیکھا کہ یوٹیوب چینلز ہیں، ٹک ٹاک ہے، انسٹاگرام ہے، بہت سی ریلز بنتی ہیں، سٹوریز بنتی ہیں۔ اس کا کیا ہے، بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس فیلڈ میں آئے ہوئے ہیں۔ ہمارے پاس اگر ہم ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھتے ہیں تو اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوگا، ایک تو ہم یہ سبھی پلیٹ فارم سے اس کا میں بتا رہی ہوں، یہاں پر جا کے ہم اپنا پورٹ فولیو دیں گے تو لوگ ہمیں ہائر کریں گے اور ہماری انکم میں اضافہ ہوگا۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر یہ جتنے بھی ہمارے پاس ملٹی میڈیا جتنے بھی ہمارے پاس میڈیا پروڈکشن ہاؤسز ہیں وہ کیا کرتے ہیں، کہیں ان کو ہر چیز کے لیے ایڈیٹر کی ضرورت ہوتی ہے۔ ویڈیو ایڈیٹر ان پروڈکشن ہاؤسز میں بھی کام کر سکتے ہیں، جس سے ہماری انکم میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ بہت سے طریقے ہیں جن کے ذریعے ہماری انکم میں اضافہ ہوتا ہے اور بہت سے کام ایسے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں۔ لیکن ان چیزوں کے لیے سب سے پہلی چیز جو ضروری ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اسکل آنی چاہیے۔ اور ہمیں کون سی اسکل آنی چاہیے یہ اب میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی، اور انشاءاللہ ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ بامقصد ہوں گی۔ ہم کوئی بھی ایسی ویڈیو نہیں بنائیں گے جس میں کوئی ایسا کام سکھایا جائے جس کا کوئی مقصد نہ ہو۔ ابھی میں ریسنٹلی کسی کا یوٹیوب کا چینل دیکھ رہی تھی تو اس بندے نے یہ فرمایا کہ ہمیں جو ہے وہ پروگرام کو آن لسٹ بھی کرنا چاہیے جب ہم لوگ ویڈیو پبلش کرتے ہیں۔ یوٹیوب پہ جاتے ہیں اور پبلش کرتے ہیں اپنی ویڈیو، تو یوٹیوب بہت ٹائم لگاتی ہے اس کو سمجھنے کے لیے۔ ٹائم درکار ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کم از کم 20-25 منٹ کا، آدھے گھنٹے کا یا گھنٹے کا ٹائم ہو، تب اسے سمجھ میں آتا ہے کہ ہم وہاں پر ویڈیو پبلش کرنا چاہتے ہیں۔ بہت ہی مشہور یوٹیوبر ہیں اور میں ان کی بات سن کے جو ہے وہ بہت مجھے اچھا لگا کہ لوگوں کی سوچ ایسی بھی ہے۔ اس سوچ کو ہم نے پیچھے چھوڑنا ہے اور آگے کی طرف بڑھنا ہے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ میری ویڈیوز ایسی ہوں جس میں کوئی نہ کوئی مقصد ہو، جس میں لوگ کچھ نہ کچھ سیکھ کر آگے بڑھ۔ تھینک یو ویری مچ۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ آپ تک نیکسٹ ویڈیوز جو ہے پہنچ سکے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔